देख रहे हैं तो बहुत से लोगों को समझ में नहीं आता है या समझ नहीं आया होगा। कुछ लोग नए हैं यहाँ पर, इसलिए उनको जो नए हैं उनको भी जानना ज़रूरी है कि अभी जहाँ जिक्र होता है वहाँ रहमत के फरिश्तों का नुज़ूल होता है, और जहाँ मजलिस लगती है हुज़ूर अलैहिस्सलाम जलवागर होते हैं। और जो भी हुज़ूर से इश्क करता है, हुज़ूर अलैहिस्सलाम से इश्क करता है, यानी अपने पीर व मुर्शिद से इश्क करता है। अभी आप सुन रहे थे पीर व मुर्शिद की बात, तो पीर व मुर्शिद भी उसी अंदाज में यहाँ जलवागर होते हैं, हुज़ूर की तशरीफ़ आवी होते हैं। और अभी जिनकी बात अभी हम कर रहे थे आपसे, बिलाल वारिस कामों के पूरे फैमिली के बारे में, तो उनको भी ईमान इसी जुमरात की इज्तिमाई फातिहा की बरकत से नसीब है। वो पहले एक अलग कास्ट थी उनकी, अलग कास्ट के थे वो, लेकिन हाँ, हिंदू में सबसे ऊंचा जात जो होता है ना ब्राह्मण, तो वो थे, लेकिन चितरंजन में रहते थे। और चितरंजन में वहाँ हमारे बड़े अब्बा उनके यहाँ इज्तिमाई फातिहा होती थी, तो उनका घर बना हुआ, तो वहाँ उन्होंने अपने घर में फातिहा के लिए हुज़ूर का रूम अलग से बनवाए, मुर्शिद से शुरू से निस्बत की ताल्लुक़, तो उसमें वो फातिहा करते थे। वहाँ पर मगरिब के बाद फातिहा होती थी, तो उसमें जेंट्स का फातिहा था करते थे वो लोग। तो उसमें वही जो लाल वारिस बाबा जिनका नाम ले रहे हैं हम, वो जो हिंदू थे उस वक्त तक, ऊँचे जात से थे। तो क्या हुआ कि एक मरतबा फातिहा में वो कोई परेशान रहते थे। बाकी होता है ना, परेशान है, कोई नौकरी के लिए परेशान है, कोई किसी और मामले से परेशान है, कोई घर की तंगी से परेशान है, कोई किसी का घर में घरेलू ताल्लुकात अच्छे नहीं इसलिए परेशान है, कोई बीवी शौहर से परेशान है, कोई बीवी से परेशान है, कोई माँ अपने बेटे से परेशान है। ऐसा इंसान का ये सब हमारा हर इंसान के साथ कुछ ना कुछ लगा होता है। तो वो जो थे, वो उनकी परेशानी ये थी कि उनके 5 बच्चे थे और उनकी नौकरी नहीं थी। 6 बच्चे थे, 4 बेटे और 2 बेटे, 6 बच्चे थे, लेकिन नौकरी नहीं हुई थी। और नौकरी के लिए बार रेलवे के लिए, पढ़े लिखे आदमी थे, तो रेलवे के सर्विस के लिए, सरकारी जॉब के लिए वो अगर ये करते थे, एग्ज़ाम देते थे, मालूम होता तो हो जाएगा। उनके सब सारे साथी का हो गया, कई साल गुजर गए, सबका हो गया, उनकी नौकरी नहीं हुई। तो वो नौकरी के लिए परेशान थे। तो एक मरतबा क्या हुआ कि परेशानी में आदमी बोलता है ना, अपना कोई दोस्त होता है, उससे बोलता है देखिए ना इसके लिए परेशान है, क्या करे, दिन से अपना पड़ोस को, दोस्त को बताता है। तो वो भी पड़ोस में थे, तो उनको बताते थे। उसमें हिंदू मुसलमान से कोई मतलब नहीं है, अपना मसला पड़ोस में अगर हिंदू भी हो तब भी होता है। ये महफिल और ये जिक्र और ये पीर व मुर्शिद का ये फातिहा, ये क्या फैज़ देता है, आप इसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते। तो वो उनसे बोले कि हमारे यहाँ हम इतने दिन से परेशान हैं। तो एक दिन रोज़ मेरे जो बड़े अब्बा थे, रोज़ बोले उनको कि ठीक है, हमारे यहाँ इज्तिमाई फातिहा होती है जुमरात को, तो उसमें सब लोग मुस्लिम आते थे। तो उनको भी बोले कि ठीक है, आप भी आइएगा, उनको भी दावत दे दिए, बोले आप भी आइएगा वहाँ मेरे पीर व मुर्शिद। तो पूछे क्या होता है, तो बोले कि वहाँ पर उस वक्त मेरे पीर व मुर्शिद आते हैं, हमारा ईमान है ना, अक़ीदा है ना, ये जिक्र होता है, ये बिगड़े हुए बनते कैसे हैं, संवरते कैसे हैं, उन्हीं की निगाहें कराने, उनकी निगाह पड़ जाए तो फिर संवर जाते हैं। किसी के लिए वक्त होता है कि नहीं अभी इतना वक्त नहीं, अभी इतना वक्त है, किसी को आजमाइश में डालना है तो थोड़ा वक्त बढ़ा दिया जाता है, वो अलग है। तो बोले कि ठीक है, मेरे यहाँ फातिहा होती है, आप आइएगा। तो वो बोले क्या होगा, तो अलग जात के भाई को तो मालूम नहीं ना क्या होगा या क्या करना होगा। आदमी किसी कोई अलग कास्ट अगर किसी मुस्लिम के यहाँ जाना हो तो थोड़ा सा तो पूछेगा, सोचेगा भाई सब मुस्लिम है और हम अकेले अगर एक हिंदू जाएँ किस तरह जाना हो। बोले कैसे आएंगे, तो बोले कुछ नहीं, नहा धो करके अच्छा साफ सुथरा लिबास पहन के आइएगा। तो
تو بولے اچھا ٹھیک ہے. تو بولے اس لیے کہ میرے جو گرو ہیں نا، ان کی زبان میں بولے کہ میرے گرو وہاں آتے ہیں. گرو کا فاتحہ ہوتا ہے، منتر ہوتا ہے، تو وہ وہاں آتے ہیں. تو بولے اچھا ٹھیک ہے. آ گئے. آنے کے بعد میں کسی طریقے سے حکم تھا کہ جیسے آپ یہاں یہ سب ہمارے پیر و مرشد کے مزار کے یہ چادر اقدس ہے، جس کے چومتے ہیں، جس سے وہ سب سے برکت حاصل کرتے ہیں، فیض لیتے ہیں. تو ان کے یہاں بھی بنا ہوا تھا، ان سے تو پورا حجرہ ہی تھا، تو اسی طرح سے رکھا تھا. وہ گدی بنی ہوئی تھی حضور کی. تو وہاں پر فاتحہ کا سب کچھ تھا، اور وہاں پر بیٹھے سب لوگ نیچے میں. فاتحہ ہوا، اور فاتحہ جب ہو گیا، فاتحہ ختم ہو گیا، تو سب لوگ اپنا جو بوسہ کے لیے کھڑے ہوئے، بوسہ لیے، صلاۃ السلام پڑھے سب کوئی. تو سب کوئی چل گئے. سب لوگ جو بھی شرنی وغیرہ جو تھی تقسیم کر دیا گیا، سب کو چلے گئے. تو وہ جو تھے لال وارث امام جن کو ہم کہتے ہیں، تو وہ اس وقت گئے نہیں، وہ رک گئے اور بیٹھ گئے. تو میرے جو بڑے ابا تھے ان سے کہنے لگے کہ یاسین بھائی، یہاں پر تو ہم دو ہستی کو دیکھے ہیں. سبحان اللہ. یہاں پر ایسا ایسا چہرہ اور ایسا نورانی چہرہ تھا. ایک جھلک ہم نے ان کا دیکھا اور ایک جھلک ان کا دیکھا. دونوں نور مجسم ہے چہرے. تیری صورت بدلتی رہتی ہے، وہ بدل بدل کے نور مجسم وہی محمد رسول اللہ ہے. بے شک. سبحان اللہ. بدل بدل کے آتے رہتے ہیں. اور نبوت کا ہی فیض ہے حضور ہی کی ذات سے. لیکن چونکہ نبوت کا دور تو ختم ہو گیا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر ختم نبوت، تو لوگ کہتے ہیں کہ اب کچھ نہیں ہے. لیکن اب نبوت کا فیض ولایت کی صورت میں جاری و ساری ہے. بعد از نبوت کے یہ دور ہے ولایت کا، بعد از نبوت کے یہ دور ہے ولایت کا. یہ دور ولایت کا ہے. تم خدا کو مت ڈھونڈو فلسفہ کی صورت میں، تم خدا کو مت ڈھونڈو فلسفہ کی صورت میں. کیونکہ ہے خدا ظاہر، کیونکہ ہے خدا ظاہر اولیاء کی صورت میں. کیونکہ ہے خدا ظاہر اولیاء کی صورت میں. جب اس نے کہا کہ جس ہاتھ پر بیعت کرتے ہو میرا ہے، جس کو دیکھتے ہو، جس آنکھ کو آنکھیں میری ہیں. اللہ نے فرمایا میں کسی اے جبریل، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے، فرمایا اللہ فرماتا ہے، حدیث قدسی ہے کہ میں کسی بندے کو، کسی وہ ولی کو اپنا قریب کرتا ہوں تو کتنا قریب کرتا ہوں تمہیں پتہ ہے؟ جبریل امین نے کہا باری تعالیٰ مجھے نہیں معلوم کہ تو اپنے اس ولی کو کتنا قریب کرتا ہے، مجھے کیا خبر. اللہ نے فرمایا جبریل، میں جب کسی اپنے ولی سے محبت کرتا ہوں اور اس کے قریب کرتا ہوں تو اتنا قریب کرتا ہوں کہ میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں. اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں. ایک طرف اللہ کہتا ہے میں ان چیزوں سے پاک ہوں، اور وہی اللہ کہتا ہے کہ میں اپنے اولیاء کی ہاتھ بن جاتا ہوں، میں اپنے دوست کی ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے میرا ولی بیعت کرتا ہے. فرماتا ہے میں ان کے کان بن جاتا ہوں جس سے میرا ولی سنتا ہے. میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے میرا ولی دیکھتا ہے. میں اس کے پیر بن جاتا ہوں جس سے میرا ولی چلتا ہے. تو جب سب کچھ اللہ بن گیا، ہاتھ بھی اللہ بن گیا، پاؤں بھی بن گیا، کان بھی بن گیا، آنکھ بھی بن گیا، تو باقی کیا رہا؟ جب سب کچھ دیکھنا، سننا، پکڑنا سب اللہ کا ہو گیا. یہی فلسفہ جس کو لوگ سمجھ نہیں پاتے ہیں، وہ ہے بھی اسی میں بھی گم ہے، اور ظاہر بھی نہیں ہے اور باطن میں بھی ہے، چھپا ہے. تم خدا کو مت ڈھونڈو فلسفہ کی صورت میں، کیونکہ ہے خدا ظاہر اولیاء کی صورت میں. اور بعد از نبوت کے یہ دور ہے ولایت کا. قبر میں وہ آئیں گے، قبر میں وہ آئیں گے مصطفیٰ کی صورت میں. قبر میں وہ آئیں گے
ज़ियारत करते हैं अगर हुजूर की, तो हुजूर किसको किस शक्ल में नजर आते हैं? अरे हुजूर की कोई एक शक्ल है, अरे हुजूर की कोई एक शक्ल है कि कोई बता दे कि हुजूर ऐसे हैं? अरे हुजूर की शान ही कोई बयान नहीं कर सकता और ना कोई इस जलवे की तारीफ कर सकता है। जिसने देखा उसने देखा अलग सूरत में, इसने देखा अलग सूरत में। बस यही था जो आपने देखा इस वक्त, वो यही था। आपकी समझ आई हो तो बेहतर, न समझ आई हो तो अल्लाह समझ दे। हाँ, तो लाल वारिस मामू की बात कर रहे थे कि तो हुजूर हमने देखा है यहाँ पर फातिहा में कि ऐसी ऐसी सूरत थी, उन्होंने कभी देखा नहीं मुर्शिद को, हमारे मुर्शिद को कभी नहीं देखा। उनको कहने लगे हुजूर ऐसी ऐसी सूरत थी। तो बताइए बहुत सारे मुसलमान आए और आके चले गए कि हमने हुजूर जो देखा है ऐसी ऐसी सूरत है। बता दिए कैसी सूरत थी, ऐसी नूरानी थी। ये एक झलक हमने देखा, वो उनकी आंखें ऐसी थी, सुरमई थी, उनके रंग उनका थोड़ा सा सांवला था। एक सूरत बता दिया हुजूर उनकी दाढ़ी मुबारक इतनी लंबी थी, चेहरा बिल्कुल गोरा था। न कभी गए हैं न कभी देखा है, पहली बार आए, पहली बार एक हिंदू होकर के, ठीक है। तो जब ये चीज़ उन्होंने देखा और बता दिया तो कहने लगे कि हुजूर यासीन भाई आप कहाँ, आपके पीर मुर्शिद हैं, हमको भी ले चलिए, हमको भी ले चलिए, हम भी चलेंगे। तो बोले कि ठीक है। मेरे चचा बड़े अब्बा जो थे वो नौकरी करते थे, रेलवे में होते होगी। तो बोले कि ठीक है, जिस दिन छुट्टी होगी ना शनिचर इतवार को, तो उस दिन चलेंगे। जाते थे हर हफ्ता पीर मुर्शिद की बारगाह में हाजिरी देते थे। तो बोले कि चलेंगे, तो उनको लेकर के गए। तो जाने के बाद तो फिर बड़े अब्बा जो थे हुजूर के पास गए। अब उनको क्या बताना था और क्या छुपाना था। ज़ाहिर में तो अल्लाह वाले सब कुछ जानते हैं बातिन में, लेकिन ज़ाहिर में कुछ भी नहीं पूछते हैं कि कौन है क्या है, कौन क्या से उसका इस्तकबाल करते हैं। तो पूछे कि कौन है, तो बता दिए कैसा ऐसा बात था। हुजूर आए थे फातिहा में, अरे तो खुद आया है, इसको मालूम नहीं कि ये कौन आया है इस वक्त कौन आया है मेरे पास। खुद आए हैं, खुद आने वाले और उनको देखने वाले खुद गए हैं और किससे मुलाकात हुई है पता नहीं। तो बोले बता दिए। उसके बाद बोले कि अच्छा ठीक है, क्या परेशानी है, नौकरी नहीं है, अच्छा ठीक है। तो कहने लगे एक रोज रुकते थे, एक रात तो क़याम करके दूसरी रात सुबह चले अगली सुबह जाने के लिए। तो बहुत ज़िद करने लगे कि आप लोग होते हैं जो हैं मैंने मुरीद हैं, वो बताया था कि हम लोग मुरीद हैं ऐसा। तो बोले कि हम भी हो सकते हैं। तो बोले हाँ हो सकते हैं, आपको कलमा पढ़ना होगा। तो कलमा उलमा पढ़ लिए वहीं पर, कलमा उलमा पढ़ लिए। जो बोले जाओ करके जाओ, नमाज पढ़ा तो 2 रकात आए, कलमा पढ़ लिए। तो अब मुरीद होने के लिए बहुत जिद करने लगे कि मुरीद हो गए। अभी कुछ जाना सुना नहीं है, अभी नया फर्स्ट बार कलमा पढ़ रहे हैं और मुरीद होने के लिए एक ज़ौक़ पैदा हो गया। हुजूर जवाब दिए, हुजूर बोले नहीं अभी जाइए, आपकी नौकरी हो जाएगी तब आइए। हुजूर बोले नौकरी, उनके दिमाग में आया कि हुजूर इतना दिन से तो नौकरी के लिए परेशान है, नौकरी तो पता नहीं होगा कि नहीं होगा या कब होगा। लेकिन देखिए अल्लाह का वली सब कुछ जानता है कि कब इसके लिए क्या चीज़ है। तो बहुत दिन से परेशान थे, तो गए तो उनको बोले अच्छा आपकी नौकरी हो जाएगी तो आप आइएगा। तो चले गए, तो गए, लेकिन उनको दिल था कि नहीं जब इतना मुश्किल से आए हैं तो मुरीद हो ही जाते तो बेहतर था, इसलिए कि पता नहीं अब पैसा होगा कि नहीं, नौकरी होगी कि नहीं, कब आएंगे। उनके दिल में ये कहीं ना कहीं इंसान अगर कमज़ोर होता है तो अपनी कमज़ोरी को इंसान हर आदमी अपने बारे में जानता है कि हम किस हालत से कमज़ोर हैं तो हम क्या कर सकते हैं। तो चले गए, वापस गए घर। तो अभी पहुँचे ही थे स्टेशन में पहुँचे थे तो उनको तो नवा एग्ज़ाम जब दे रहे थे तो उनको पता चला कि नहीं फिर से रेलवे का फॉर्म निकला है। तो भर दिए। दूसरे तीसरे दिन बहुत जल्दी में एग्ज़ाम था, 1 हफ्ता के अंदर एग्ज़ाम हुआ। फिर एग्ज़ाम दिए तो फिर इनका रिजल्ट निकल गया। रिटर्न में निकल कर पास हो गए। रिटर्न में कई बार पास हुए थे, उस वक्त भी पास हो गए। रिटर्न में पास हुए, उसके बाद में फिर इंटरव्यू हुआ, मेडिकल हुआ। 2-3-4 दिन के अंदर सब कुछ हो गया, सब में निकल गए और उनको फिर रेलवे का ज्वाइनिंग लेटर मिल गया। ज्वाइनिंग लेटर मिल गया, मैंने हफ्ता 15 दिन के अंदर सब कुछ हो गया, टोटल काम हो गया। तो नौकरी दिन को हो गया। इतने दिन के बाद वो नौकरी मिली तो उनको तो
बड़ा खुशी होता है और खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहता। किसी को भी, किसी भी इंसान को अगर बहुत मुश्किल के बाद अगर कोई चीज़ हाथ आए तो आदमी कितनी उसकी बहुत कदर करता है, बहुत खुश होता है। लेकिन देखिए असल बात जो बताना चाहते हैं कि अब तो उनकी नज़र कहीं और लग गई। अब पहले तो वो नौकरी के लिए परेशान थे, लेकिन जो इधर निगाह मिली ना, इधर जो आए और निगाह मिल गई, जब तक नजर मिली न थी दिल को सुकून था, पागल सा हो गया मुझे देखने। तो इधर आए तो अब परेशान हो गए, नौकरी की खुशी का ठिकाना नहीं कुछ, बस कहने लगे कि चलिए चलिए अब नौकरी हो गई, अब चलिए मुरीद होने की नौकरी हो गई, अब मुरीद होने की। बोले अच्छा ठीक है चलिए थोड़ा नौकरी वोकरी करिए, ड्यूटी कर लीजिए, ज्वाइनिंग अभी नए नए किए हैं, 15 दिन 17 दिन काम कीजिए। अब इनका मन ही नहीं लगता, इतने मुश्किल से नौकरी मिली है, सरकारी नौकरी, और मन ही नहीं लगता। हफ्ता दिन मुश्किल से काम किए, फिर हफ्ते में पलट के शनिचर का दिन आ गया, कहने लगे चलिए अब जिद कर दिए, लेकर के आए, पहुँचे वहाँ हुजूर के पास। हुजूर तो सब जानते हैं। हुजूर बोले क्या? बोले हुजूर आए हैं ये पुनीत होने के लिए, नौकरी हो गया? हाँ नौकरी हो गया। हुजूर बोले अच्छा ठीक है। अब हुजूर उनको कुछ देना चाह रहे थे, हुजूर उनका दिल देख लिए थे कि दिल क्या है। किसी को पहली बार में, किसी को बहुत दिन के बाद मिलता है, किसी को जिसको जब नसीब में होता है मिलता है। तो दुनिया की चाहत अगर बहुत भर के आदमी जाए तो बहुत वक्त लगता है, ये होता है। तो हुजूर बोले कि अच्छा ठीक है। तो अब 2 दिन के लिए खाली गए थे, नई नई नौकरी थी, तो शनिचर को रहेंगे, संडे को रहेंगे, और सुबह सुबह गाड़ी पकड़ के वहाँ से चितरंजन पहुँच जाएंगे, और सोमवार की ड्यूटी 10 बजे से रहता था, ज्वाइनिंग करेंगे रात की गाड़ी पकड़। तो हुजूर बोले जब ये लोग सुबह में तैयार हुए निकलने के लिए, तो हुजूर बोले कि आज मत जाइए। देखिए हुजूर भी, अल्लाह भी इम्तिहान लेता है ना, अल्लाह भी इम्तिहान लेता है। तो बोले आज मत जाइए। वो भी सोच रहे हो, उनको देख रहे हैं, मेरे बड़े अब्बा को और वाला वारिस साहब उनको देख रहे हैं, वो भी सोच रहे हैं नए नए नौकरी तो पकड़े हैं अभी, तो क्या होगा। अब उनके तरफ देखते हैं, उनके तरफ देखते हैं। तो बोले कि अब ये बोले मेरे बड़े अब्बा पहले से थे, बोले कि अब तो हुक्म नहीं है सरकार का, तब तो फिर जाना ही नहीं है, हुक्म होगी तभी जाएंगे। तो बोले ठीक है बोले, मगर दिल इंसान है ना, अभी कमजोरी देखिए, इतना दिन चल के इंसान के अंदर कभी आता है कभी जाता है, कभी आता है कभी जाता है। तो थोड़ी देर के लिए कभी न कभी दुनिया आती है भाई। तो दुनिया ने दस्तक दिया, नफ्स ने इधर से, नफ्स जो अंदर में है वो बोलता है करे तेरे तुम रुकेगा, तेरा नौकरी किया, बोलता है अंदर से। शैतान जो है ना वो बोलता है देखो तुम यहाँ के रुक रहा ना, तेरा तो गया नौकरी। तो उस वक्त इंसान मसल जाता कि नहीं, जब जाते अगर फिर मुर्शिद से बोलते हैं कि हुजूर अगर रुकेंगे तो नौकरी का तो खतरा हो जाएगा, तो यही बेअदबी है, यही नाफरमानी है। तो कुछ नहीं बोले, अंदर से जो भी चला रह गए। एक रोज रुक गए, सोचे अच्छा ठीक कोई बात नहीं, दूसरे दिन जाएंगे। तो दूसरा दिन फिर सुबह में जब तैयार हुए तो फिर हुजूर बोले कि नहीं आज रुक जाओ, आज नहीं जाओ यासीन, आज रुक जाओ। मेरे बड़े अब्बा को बोले आज रुक जाओ, जाएंगे तो दोनों साथ में जाएंगे। फिर रुक गए। फिर तीसरा दिन रोक दिए, सोमवार मंगल बुध तीनों दिन रोक दिए। उसके बाद जुमरात का दिन आ गया। तो अब जुमरात का जब दिन आया तो लोग सोचे अच्छा अब क्या है, अब तो जब हुक्म होगा तभी जाएंगे, अब अपने से तैयार नहीं होंगे। अब अपने से हर रोज तैयार सुबह में होते हैं तो अब नहीं होगा। तो जुमरात का दिन हम यहाँ मज़ार पर हैं तो फाते होते करेंगे, नहीं जाएंगे। तो जुमरात को अपना वो खुरपी लेके उधर मज़ार के उधर बगान उधर साफत करने गए। तो हुजूर अपना हुजरा से निकले, बोले यासीन जल्दी नाश्ता करो और निकलो, ट्रेन पकड़ो, गाड़ी पकड़ो। तो बोले उनको देखते हैं, फिर वो उनको देखते हैं, अरे हर दिन तो रोक रहे थे, तैयार हो रहे थे, तो आज हम जा रहे हैं तो चौथे दिन बुला करके बोले कि जाओ नाश्ता करो जल्दी से निकलो। तो बोले कि फिर कब हुक्म हो गया है तो चल नहीं। तो चले गए, जुमरात के दिन गए, जुम्मा को पहुँचे। फिर शनिचर इतवार छुट्टी का दिन आ गया, एक हफ्ता पूरा गुजर गया। अब सोमवार के दिन मगर कहते हैं अपने से, वो खुद कहते हैं लाल वारिस साहब कि हम यही सोचे थे कि कोई बात नहीं है, इतना तो हमको कुछ मालूम नहीं था। तो अभी पहली बार अभी महीना दिन अगर हो रहा है किसी को मुरीद हो के, वो भी हिंदू से अलग कास्ट से दूसरे कास्ट में आ रहे थे, मगर कुछ लगता था। लेकिन उसके बावजूद ये सोचे थे
کہ نوکری تو میرا نہیں رہے گا, نوکری تو ختم ہو جائے گا, لیکن کوئی بات نہیں ہے, اتنا اطمینان دل کو مل گیا تھا. کوئی بات نہیں ہے, نوکری جائے گا تو اس میں بھی کچھ ہوگا, کوئی راز ہوگا, کچھ ہوگا. اتنی میں نے نگاہ سے جو نگاہوں کا فیض ملتا ہے کہاں سے کہاں پہنچ جاتا, مطمئن ہو جاتا ہے. تو بولے کہ سوموار کے دن ڈیوٹی گئے اور گھر پہنچے تو مامی خوب پریشان ہونے لگی کہ اتنا مشکل سے نوکری ملا تھا, جا کے وہاں بیٹھ کے. عورت کا بھی آپ نے سنا کہ عورتیں جو ہوتی, بیوی جو ہوتی ہو, تو کچھ نہیں بولے, کوئی جواب ہی نہیں دیے, کچھ نہیں بولے. تو سوچے کہ تو ایسے بھی جائے گا, اس کو کچھ بول کے کیا فائدہ ہے, نوکری تو میں رہے گا نہیں. ڈیوٹی گئے سوموار کے دن, 8 دن کے بعد 10 دن کے بعد ڈیوٹی گئے. ڈیوٹی جو گئے نا, تو ڈیوٹی میں ان کا جو باس جو تھا اوپر باس, وہ نا بہت گرم مزاج کا تھا, بہت گرم مزاج کا تھا. کسی کو تھوڑا سا اگر ذرا سے کوئی غلطی ہو جائے کوئی کام میں, ترنت چارج شیٹ دے دیتا تھا. اگر بغیر اس کا کوئی آبجیکشن کا اگر ناغہ کر دیا تو اس کو بولتا تھا کہ ہٹا دیں گے. بہت ان کا تو نیا نیا نوکری تھا, ابھی تو کچھ زیادہ ہوا ہی نہیں ہے, کیا ہفتہ ہوا ہی تھا, اس لیے ان کو تو تھا کہ اب تو میرا کچھ رہ گئی نہیں. اور رول بھی نہیں تھا ویسا کہ میں نے اب نئے نوکری میں اتنا دن آپ ابسینٹ رہ سکتے ہیں. تو خیر یہ نا گئے ڈیوٹی, اور یہی سوچے تھے کہ ڈیوٹی پہنچیں گے تو میرا جو ہے کہ باس آئے گا, سب سے پہلے تو ہم کو دیکھے گا, 4 ڈانٹ لگائے گا اور لگا کر کے بولے گا سیدھا واپس جاؤ, بھیج دے گا. تو بولے کہ پورا ہم ڈرے اور سہمے سے گئے کہ اس سے نظر کیسے ملائیں گے. تو سامنے گئے, تو جیسے ہی سامنے آیا اور بولا کہ ہاں لال تمہارا تو کام بہت اچھا رہا, اس ہفتے کا تو تمہارا کام کا سب جگہ تعریف ہو گیا, اوپر میں تعریف ہو رہا ہے تمہارے کام کا. یہ نا یہ پورا 1 ہفتہ تو کام کیے تھے کام کا, لیکن ابھی کا دیکھے گا میرا تب نہ بولے گا کہ نہیں اب لوگ کوئی آئے ہی نہیں, وہ تو پھر چپ ہے. تو بولے گا کیا ہوتا ہے, ٹھیک نہیں, کچھ بولتے نہیں ہو, بولتے ہی نہیں. تمہارا کام جو ہے مطلب اس ہفتے کا کام بہت اچھا رہا تمہارا, اور سب جگہ مجھے دیکھو کر بھی یہ وہ میں دکھانے بتانے لگا. اور سنو کل جو کام جو ہوا ہے تمہارا وہ تو بہت ہی مطلب اچھا ہے, اس کا جو تھوڑا بہت بچا ہوا ہے اس کا جو ہے کہ الگ کر دو. یہ سوچے کہ بھائی غلط فہمی ہو رہا ہے, کچھ اتنا بولے جا رہا ہے. تو بولے کہ بھائی سچ اب ہم ہی بتا دیتے ہیں. تو بولے سر ہم تو 1 ہفتہ سے تھے نہیں سر. کیا بات ہے, کیا بات کر رہے ہیں, تمہاری طبیعت تو نہیں خراب ہے. تو بولا کہ نہیں, بولے کہ نہیں سر طبیعت خراب نہیں ہے, 1 ہفتہ سے نہیں تھے سر, باہر چلے گئے تھے سر. وجہ نہیں بتائیں گے, اس کو باہر چلے گئے تھے سر. نہیں دماغ خراب ہے کیا, سو کے اٹھا ہے کیا, بول رہا باس جو بول رہا تم سو کے اٹھا ہے. چلو بھول جائے گا. تو بولے کہ بچہ تو بولے کہ سر ہم تو تھے ہی نہیں 1 ہفتہ سے. تو بولے کیا بات کرتے ہیں, رجسٹر کر کے دکھانے لگا. بولا دیکھو سارا اٹینڈنس بنا ہوا ہے, فرائیڈے تک کا پورا اٹینڈنس بنا ہوا ہے, پورا سائن کیا ہوا ہے سب کے ساتھ. سائن تمہارا سائن تو دوسرا نہیں کر سکتا ہے, سائن کیا ہوا. تو بولے کہ اب ان کو اب سمجھ میں آیا کہ وہ اب یہ راستے کا بات ہوتا ہے, دوسرے راستے سے آنے والا. بولے بس بولے کہ ہم چپ ہو گئے اور کچھ نہیں بولے اور کام کرنے لگے. بس بولے کہ اب ہم کو کام میں کیا دل لگنا تھا, جب تو ہم بے چین ہی رہنے لگے کہ کب ہم کو جانا ہے. تو سمجھ میں آ گیا کہ جو وہاں روکا تھا وہ یہاں آ کے کام بھی کر رہا ہے. اس کی کوئی ایک صورت ہے, وہ تو ہر جگہ جمع غائب سے بھی ہر جگہ ہے, ہر جگہ. تو اسی لیے ہر جگہ حاضر ہے. اس لیے تو اس کے بعد سے پھر ان کا ترقی دنیا دینی اور دل کے معاملات میں ترقی ہوتا ہی گیا, دل آئینہ بنتا ہی گیا. اور اس کے بعد پھر ایسا ہوا کہ وہ کماتے تھے جتنا, تو ہے نا کہ 100 میں سے 2.5 روپے اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہے. اور وہ کیا کرتے تھے کہ مطلب 60-70% وہ ہر ماہ کا آمدنی نکال کے بزرگ کے لیے نکال دیتے. جب عرس کا ٹائم آتا تھا اس زمانے میں بہت کم چھوٹا سا تو بزرگ آئے تھے, کچھ سال ہوا تھا آ کر کے, بہت کچھ نہیں تھا وہاں.
جو بھی کہیں جاتے, کہیں شادی میں, پارٹی میں کہیں گئے, سارے دھیان دیتے تھے کہ یہاں کیسا لائٹ ہے, یہاں کیسا یہ چیز ہے, دیکھتے تھے اور چیز کو سوچتے تھے کہ یہ چیز مزار میں لے جانا ہے, وہ چیز پھر وہ چیز کرتے. تو بہت سارا کچھ میں نے مزار میں ان کا چیز کیا ہوا, لائٹنگ کا یہ وہ سارا چیز, دیگچی برتن کی, اب یہاں ایسا ضرورت ہے, اب یہاں بڑا ڈیگ کی ضرورت ہے, اب یہاں بڑا چولہا کی ضرورت ہے, برسات آ گیا, لکڑی میں کھانا بنتا تھا, برسات آ گیا ہے, یہ چولہا کے بغیر نہیں ہوگا, پھر بڑا چولہا لے آئے. تو اس طرح سے کرتے رہے. میں زندگی اللہ رسول پہ لٹاتے رہے, ہر تینوں چیز سے اللہ رسول کا کام کرتے رہے. پھر آخر میں کیا ہوا کہ اب تو وہ مسلمان ہو گئے, پوری فیملی مسلمان ہو گئی. تو اب تو ان کے لیے اب کوئی اگر مسلمان کہیں شادی کرے گا تو مسلمان سوچے گا بھائی کیسا ہندو سے ہوا ہے, مسلمان الگ جگہ پہ سوچے گا کیا ہوگا نہیں ہوگا. ہندو میں سوچا کہیں کرے گا ہی نہیں اور کرنا ہی نہیں ہے. تو اب شادی بیاہ کا مسئلہ بھی آیا. تو اب شادی بیاہ حضور میں نے ایک کر کے پہلے ابھی جو مزار پر فی الحال جو میرے ماموں یہاں پر جو جان رہے جو نہیں جان رہے ہیں, تو ماموں اپنے بڑے بیٹے سے ان کی بڑی بیٹی کا شادی کر دی. اس کے بعد میرے ماموں کی ان کی ایک ہی بیٹی ہے, ایک ہی لڑکی ہے, تو ان کے لال وارث ماموں کے بڑا بیٹے سے اپنی بیٹی کا نکاح کر دیا. اس کے بعد میں پھر چھوٹا بیٹا سے چھوٹی بیٹی کا نکاح کر دیا. بیٹی دونوں لے لیے تھے اور بچ گئے, ایک بیٹا کو تو لے لیے, اور پھر ایک بیٹا کو اپنے ہی رشتے داری میں کہیں پر کر دیے شادی. ایک بیٹا کا شادی صرف وہ چترنجن جو اپنے سے کیا ہے, مجھلا والا بیٹا, وہی نوکری کرتا ہے. تو اور اس کے بعد سب سے ہوا کیا کہ مطلب اتنا اللہ حضور کے وہ پسندیدہ ہو گئے کہ اللہ نے ان کو پسند کر لیا اپنے کام کے لیے, وہاں کا کام کے لیے. اور ابھی دیکھیے کہ کیسے ان کا مزار بھی لہراتا ہے, کیسے ان سے ڈگا رکھا جاتا ہے. اور آج بولے گا اس وقت کسی کی شادی صرف ایک لڑکی کی شادی ہوئی تھی, سب شادیاں ان کے لال وارث ماموں کے انتقال کے بعد ہوئی, اور سب کی ہیں یہ میرے ماموں کے مزار پر سب یہی کیا, اور ان کا گھر بھی بنا دیے الگ, کچھ بھی نہیں بچا, اور وہ شان شوکت سے الگ ہو گیا. سب دیکھیے سب کچھ بنا دیے, سب بیٹا بیٹی. مامی بھی اسی مزار کا خدمت اور کام میں نے دیکھیے اللہ کیسے قبول کر لیا. اللہ جب قبول کر لیتا ہے تو اپنے نوکری پہ لگا دیتا ہے نا, پورا خاندان نوکری پہ لگا ہوا ہے. اور دن رات جو حضور کے جو قریب ہیں تو رحمت اور انوار کی جو برسات ہو رہی ہے. تو جب ماموں انتقال ہوئے تھے تو ان کی بیوی روتی تھی, تو خواب دیکھی جس دن انتقال کے بعد سال کے بعد خواب دیکھی تھی, ماموں ہیں اچھے ہیں, بیٹھے ہیں حضور کے ساتھ بیٹھے ہیں. ماموں کچھ نہیں بول رہے ہیں ان کو, حضور بول رہے ہیں کہ کاہے روتی ہے, کستوری نام کا, کستوری کاہے روتی ہے, روتی کاہے ہے کہ ہم تو لال وارث کو تو ہم بلائے ہیں, بہت کام تھا نا اس لیے بلایا ہے لال وارث. اور دیکھنے کی بیٹھے ہوئے ہیں تو بولی کہ نہیں حضور اب نہیں روئیں گے. ایک دم روتے روتے ان کا آنکھ اتنا چھوٹا ہو گیا تھا. اب بولی کہ مجھے کو بول دیں کہ اب نہیں روئیں گے, اور اس کے کچھ دن کے بعد سے کبھی نہیں روئیں گے. اللہ ایسا کر دیں, صبر ایسا ہو گیا. اور کچھ بچا ہی نہیں, سب چیز یہیں پر ہٹ ہم جا رہے ہیں, بھرتے کریں, کام کریں, دوڑ کے سارا کچھ. تو وہی بات ہے, وہی جلوہ ہے, وہی جلوہ ہے جو ابھی ریحانہ باجی یا کوئی بھی شخص اپنی آنکھوں سے ایک جھلک دیکھ لیتا ہے نا پھر پاگل ہو جاتا ہے. بے شک اتنی کیپیسٹی جو دیکھ لے وہ خوش نصیب. ہر کسی کو تو نظر نہیں آ رہا, یہ سارے تو بیٹھے ہیں نا ہم لوگ, ہر کسی کو نظر نہیں آ رہا, لیکن جن کو نظر آ جاتا ہے نا پھر وہ اپنے آپ نہیں رہتا ہے. دیکھنا ہے پہلے, دیکھنا ہو اگر جلوہ خدا کا, اللہ پاک نے فرمایا اپنا جلوہ کو اللہ نے ریفر کیا ہے وہی اللہ کی طرف. سورہ نور کے اندر اللہ نے فرمایا اللہ نور السماوات والارض, اللہ زمینوں اور آسمانوں کا نور ہے. اللہ زمینوں کا بھی نور ہے اور آسمانوں کا بھی نور ہے. اور فرمایا کہ میری نور ہی کا مشکات, تم مجھے دیکھ نہیں سکتے. نور تو ہوں مگر تم مجھے دیکھ نہیں سکتے, اس لیے کہ میری مثال چراغ دان کی طرح میں نور ہوں.
चलता रहता हूँ। तो इसलिए अगर मेरे जलवे को देखना हो तो कोई वली को तलाश करो, कोई वली को तलाश करो। तो इसलिए और वली को तलाश करो, और वली के सीने के, अल्लाह ने वली के सीने को चिराग कि वली का सीना, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि वली का सीना चिराग था। इसलिए अल्लाह पाक ने फरमाया कि अगर मेरा जलवा देखना चाहते हो तो मिशकात में देखो। तो मिशकात क्या है? तो उन्होंने फरमाया वली के सीने में मिशकात, चिरागदान। जिसको वली मिल जाए फिर वो चिरागदान मिल गया, वो उसमें चाहे तो उसमें जितना चाहे देख सकता है। तो यही वो जलवा है जिसे तूर पे मूसा ने देखा। तो मूसा अलैहिस्सलाम की हाल क्या हुई थी? बेहोश होकर गिर गए, बेहोश होकर गिर गए थे कि नहीं, मूसा जैसे पैगंबर। तो हम और आप तमाम इंसान कोई झलक पड़ती है ना तो वो भी आपे से बाहर हो जाता है। बस जब आप रेख की रट होती है। अभी देखिए कुरान कहता है सूरह यूसुफ कि जुलेखा, बीबी जुलेखा यूसुफ अलैहिस्सलाम के गुस्ल को जो देखी तो पागल हो गई, पागल हो गई। पहले तो मिस्र की सारी औरतें फतवा लगाने लगी थी कि गुलाम को दिल दे बैठी, खरीदे हुए गुलाम को गुलाम खरीद के लाई, जाहिर सी बात है, फतवा लगाने वाली बात थी। गुलाम को खरीद के लाई बाजार से घर के काम के लिए, और उस पर आशिक हो गई, तो बीबी जुलेखा ने क्या किया था आपको पता है? बीबी जुलेखा ने भी यही काम किया था कि पूछने लगी किसी वली अल्लाह से जाके। उस जमाने के कोई वली फ़कीर अल्लाह वाले कुदरी नशीन थे बैठे हुए, तो पूछा जाके उनसे कि बाबा जी क्या करूं? सारी औरतें फतवा लगाती फिरती, कहीं निकलना मुश्किल हो गया, मिस्र के बादशाह की लड़की है, तो क्या करूं? तो बाबा ने अल्लाह का नुस्खा हमेशा कारगर होता है। बाबा ने बीबी जुलेखा के कान में कहा, बीबी तू ऐसी इसको उनको समझा कर और इनका मुँह बंद नहीं कर सकती, जितना भी समझा दे बता दे इनको कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है, ये फतवों और तानों से इनका मुंह बंद नहीं कर सकती। तो बाबा जी क्या करूं? तो कहा जो कुछ तूने देखा है ना थोड़ा सा इन्हें भी दिखा दे, थोड़ा सा इन्हें भी दिखा दे। और इसलिए हुक्म हुआ सूरह यूसुफ के अंदर कि कुरान कहता है कि सारी औरतों को उसने जमा किया, जन्नान ने मिस्र को, और सब के हाथ में क्या था? फल और छुरियाँ दे दी गई। और हुक्म क्या था? इसलिए कि दिखाना था ना, हुक्म क्या था कि जब यूसुफ अलैहिस्सलाम इधर से गुजरे तो उनको देखना तो फल काटने लग गया, तो उन्होंने ऐसे ही किया। और कुरान कहता है कि जब यूसुफ अलैहिस्सलाम उधर से गुजरे तो सारी औरतों ने जो यूसुफ अलैहिस्सलाम का हुस्न देखा तो फल तो काटने लगी, लेकिन फल क्या काटे कि फल गिर गए। कुरान कहता है फल गिर गए, छुरियाँ चल गई और हाथ कट गए, उंगलियाँ कट गई और खून बहते रहे, और हर एक की उंगलियाँ कट गई, किसी एक की भी नहीं कटी। यानी यूसुफ का हुस्न में इस तरह खो गई कि पता ही नहीं चला। वो तो जन्नान मिस्र थी। और मूसा अलैहिस्सलाम ने जो अल्लाह का जलवा देखा तो मूसा अलैहिस्सलाम जैसा पैगंबर भी बेहोश हो गए। तो वही जलवा है जो आज वली और विलायत की सूरत में चमक रहा है। तो जिसने भी देखा वो ताब नहीं ला सका, जिसने देखा तो देख करके उसकी हाथ थोड़ी देर के लिए वो आपे से बाहर होता है, थोड़ी देर उसकी निगाहों में वो जलवा यार होता है ना, तो अपने इस दुनिया की खबर नहीं रहती है उसको। बस यही बात है। अल्लाह की तौफीक दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम सबको रात मुस्तकीम पर चलाए, हम सबको वली अल्लाह के दामन से वाबस्ता रखे। बतौर ख़ास पीर व मुर्शिद वाले जितने हैं अल्लाह तबारक व तआला इनको इस पर इस्तकामत से कायम और दायम रखें। हर लम्हा पीर व मुर्शिद की बारगाह मुर्शिदी के साथ लौ लगाए रखें, उनके नक्श कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाएं, हमेशा हिदायत की राहों पे गामज़न रखें, और हर अला बला और अलाओं बलाओं से, बुराइयों से, आफात व बलियात से महफूज रखें।